हेलो एवरीवन, क्या हाल है सब दोस्त? ठीक ठाक हैं? ले जी, इस वीडियो में आज हम सीखने जा रहे हैं इटालियन ज़बान के वो अल्फाज जिनका इस्तेमाल किचन में किया जाता है, खाना पकाने में किया जाता है, और जो चीज़ें किचन में होती हैं उनके नाम इस वीडियो में आज हम सीखेंगे। और इस वीडियो को पूरा देखना, आपको एक एक अल्फाज की समझ आएगी। तो लगातार इटालियन ज़बान सीखने के लिए हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबा लीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी तक पहुँच सके। ले जी, फिर करते हैं वीडियो आगाज़ अल्लाह करम फजल और शुक्र के साथ। पहला अल्फाज लिखा है जी, फुरनैलो चिमनी। फुरनैलो बोलते हैं चिमनी को। जब हम खाना पकाते हैं तो पता घर से ऊपर से धुआं निकलता है, उसको बोलते हैं चिमनी। ठीक है, फुरनैलो चिमनी। तावोलो टेबल। तावोलो टेबल को बोलते हैं। सेदिया कुर्सी। तवायोलो टिशू। तवायोली भी बोलते हैं, तवायोलो भी बोलते हैं। ठीक है, टिशू परेशानी होना है आपने। कुलतेलो छुरी। कुलतेलो छुरी को बोलते हैं। आगे जी, तुवालिया। तुवालिया बोलेंगे दस्तरखान को जहाँ हम सब खाना बैठ के खाते हैं, उसको बोलते हैं तुवालिया। ठीक है। कुकियायो चम्मच। कुकियायो चम्मच। फुरकेता कांटा। फुरकेता कांटा। प्यातो प्लेट। बेदूनी। बेदूनी बोलते हैं डब्बे को, जो कचरे के डब्बे होते हैं कूड़े वाले। ठीक है, उसको बोलते हैं बेदूनी। जहाँ हम खाए कचरा फेंकते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं बेदूनी, कचरे के डब्बे। आगे जी, कराफा जग। सारे इस अल्फाज से ध्यान दें कि अल्फाज है कराफा, कारफा नहीं है। ठीक है, कराफा जग। आगे जी, कराफा दी आक्वा, पानी का जग। देखा, अगर कोई पानी का जग है उसको बोलेंगे कराफा दी आक्वा, पानी का जग। आगे जी, बकेरे गिलास। बकेरे या बकेरी। ठीक है, गिलास। तासा कप। आगे जाने वाले अल्फाज, तू देखा दैनती, दांतों की तीलियाँ। जिस टाइम ਅਸੀਂ खाना खाने या गोश्त खाने हैं, पता है अक्सर गोश्त या खाना साढ़े दंदां 'ਚ फस ਜਾਂਦਾ है, ਤੇ जिस तीली का इस्तेमाल ਅਸੀਂ करने हैं उस तीली ਨੂੰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਇਟਾਲੀਅਨ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ studi cadenti दांतों की तीलियाँ। studi cadenti दांतों की तीलियाँ। आगे जी, मतरेलो वेलना, रोलिंग पैन। मतरेलो उसको बोलते हैं जिससे हम रोटी नहीं बेलते। ठीक है, जिन्होंने आंदे पंजाबी जबान च वेलना। ठीक है, जिन्हें रोटी वेली दी है उन्होंने आंदे इटालियन जबान च मतरेलो। ठीक है, मतरेलो वेलना, रोलिंग पैन। आगे तलिएरे। तलिएरे बोलते हैं काटने वाली तख्ती, जो काटने वाला बोर्ड होता है जिसपे हम सब्जी वगैरह काटते हैं, उसको बोलते हैं तलिएरे। ठीक है, ज़रा सब दोस्त इस अल्फाज पर ध्यान देंगे। क्या अल्फाज है? तलिएरे। एक अल्फाज है तलियारे। ठीक है, उसका मतलब है काटना। ये अल्फाज है तलिएरे। ठीक है, जिसमें हम सब्ज़ी वगैरह काटते हैं तख्ती पे। ठीक है, उसको बोलते हैं। आगे जी, ग्रातूजा। ग्रातूजा कर ले कद्दूकश, मूली कंडा जिन्होंने आंदे पंजाबी से ग्रातूजा। ठीक है, उसको बोलते हैं कद्दूकश के मूली कंडे को। आगे जी, जुपिएरा। जुपिएरा बोलते हैं सूप को, जुपिएरा सूप। आगे जाने वाला अल्फाज, आपरी बुतीलिया, बोतल खोलने वाली जो चाबी होती है उसको बोलते हैं आपरी बुतीलिया, बोतल खोलने वाली। ये फ्रोलातोरे। फ्रोलातोरे बोलते हैं मिक्सर मशीन को जिसमें हम जूस वगैरह बनाते हैं, उसको बोलते हैं इटालियन ज़बान में फ्रोलातोरे, मिक्सर मशीन, ब्लेंडर। ठीक है। आगे ये पेंतोला, बर्तन। पेंतोला बोलते हैं बर्तन को, हांडी वगैरह को जिसमें हम खाना वगैरह पकाते हैं। पेंतोला पतीला कर लो। ठीक है, जिन्होंने पंजाबी से। आगे जी, मेस्तोलो करछी, डोई जिन्होंने पंजाबी डोई आह लो, करछी आह लो, मेस्तोलो। ठीक है, डोई वगैरह, करछी वगैरह। आगे जी, कैफेटेरिया। कैफेटेरिया बोलते हैं काफ़ी बनाने वाले को, काफ़ी मेकर को, कैफेटेरिया। कैफेटेरिया काफ़ी बनाने वाला, काफ़ी मेकर। आगे जी, तिएरा। तिएरा बोलते हैं केतली को, जो चाय वाला बर्तन होता है। ठीक है, जहाँ पाकिस्तान में अक्सर जो हान पिटान कवा बेचते हैं। ठीक है, जो उन्होंने पकड़ा नहीं होता सर्दियों में, केतली। ठीक है, उसको बोलते हैं इटालियन ज़बान में तिएरा। तिएरा केतली, चाय वाला बर्तन। आगे लवंदीनो। लवंदीनो बोलते हैं जी बर्तन धोने वाला बेसन, जहाँ पर हम बर्तन धोते हैं। ठीक है, उसको बोलते हैं लवंदीनो, लवंदीनो। आगे रूबिनेतो। रूबिनेतो बोलते हैं टूटी को, रूबिनेतो टूटी। आगे स्पिएदो। स्पिएदो बोलते हैं कबाब वाली सीख को, जिस पे हम कबाब पकाते हैं जिस सीख के ऊपर, उसको बोलते हैं स्पिएदो या स्पिएदोनो बोल लो, स्पिएदो कबाब वाली सीख। आगे फोर्नो। फोर्नो बोलते हैं ओवन को। आगे एंड वाला अल्फाज लावास्तोवीलिए। लावास्तोवीलिए बोलते हैं बर्तन धोने वाली मशीन। एक मशीन होती है जिसमें हम बर्तन रखते हैं। ठीक है, प्लेटें वगैरह वो खुद बहुत ही उनको धो देती है, उसको बोलते हैं मशीन को लावास्तोवीलिए, बर्तन धोने वाली मशीन। जो लोग रेस्टोरेंट में काम करना चाहते हैं वो जो नाम सीख लें पहले से, लावास्तोवीलिए
برتن دھونے والی مشین۔ آگے جی سیکیو، سیکیو بولتے ہیں جی بالٹی کو، سیکیو بالٹی۔ آگے گوانتی دی گوما، ربڑ کے دستانے، گوانتی بولتے ہیں دستانوں کو، دی گوما ربڑ کے، ٹھیک ہے، گوانتی دی گوما ربڑ کے دستانے۔ آگے جی کندیلا، کندیلا بولتے ہیں موم بتی کو، کندیلا موم بتی۔ آگے جی کسیتی، کسیتی دراز، کسیتی دراز۔ کولینو، کولینو بولتے ہیں چائے پننے والی، جس طرح پنجابی چاہتے ہیں چائے پننے والی پونی، ٹھیک ہے، تو ان کی آدھے اٹالین زبان سے کولینو چائے پننے والی یا چائے پننے والی پونی۔ آگے جی فریتورا بوندنا، فریتورا بوندنا۔ آگے جی امپستارے گوندنا، امپستارے بولتے ہیں جی گوندنے کو۔ مثال کے طور پر کل آپ کسی ریسٹورنٹ پہ کام کے لیے جاتے ہیں کسی اٹالین کے پاس، وہ آپ کو کہہ سکتا ہے امپستارے لا فرینا کہ بھائی آٹا گوندھ دو، امپستارے لا فرینا دی پیزا کہ پیزے کا آٹا گوندھ دو۔ آپ کو سمجھ آنا چاہیے یہ الفاظ میں نے یاد کیا تھا۔ امپستارے کا مطلب ہوتا ہے گوندنا، اوکے۔ آگے جی مچینارے پیسنا، کسی چیز کو پیسنا، ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں مچینارے پیسنا۔ آگے جی سپیسیے، سپیسیے بولتے ہیں جی مسالے، سپیسیے نہیں پڑھ دینا، ٹھیک ہے، یہ الفاظ ہے، سب ذرا غور کریں گے اس الفاظ پہ۔ سپیسیے، سپیسیے مسالے، جو مسالے ہوتے ہیں ان کو بولتے ہیں سپیسیے۔ آگے اینڈ والا الفاظ سوتا چیتی، سوتا چیتی بولتے ہیں اچار کو، سوتا چیتو بول لو پھر بھی ٹھیک ہے، سوتا چیتی بول لو پھر بھی ٹھیک ہے، سوتا چیتی اچار۔ آگے جی کچینارے پکانا، کوئی چیز پکانا اس کو بولتے ہیں، کوئی چیز پکانے کو کچینارے پکانا۔ آگے کوتو، کوتو کا مطلب ہے جی پکا ہوا، اگر کوئی چیز پکی ہوئی ہے اچھی طرح سے اس کو بولتے ہیں کوتو، پکا ہوا پکی ہوئی کوئی چیز اچھی طرح۔ آگے جی کرودو، کرودو بولتے ہیں کچے کو، کوئی چیز کچی رہ گئی ہے، ٹھیک ہے، اس کو بولیں گے کرودو، کچا کچی۔ آگے جی فریجیرے، فریجیرے بولتے ہیں تلنے کو، اگر وہ چیز ہم تیل میں تلتے ہیں اس کو بولتے ہیں فریجیرے تلنا۔ اینڈ والا الفاظ فرینا آٹا، فرینا آٹا۔ آگے جی سالسا بولتے ہیں چٹنی کو، سوس کو، ٹھیک ہے، سوس وغیرہ کو بولتے ہیں سالسا، چٹنی، سوس۔ آگے فرماجو پنیر، جو پیزے پہ ہم ڈالتے ہیں نا پنیر، اس کو بولتے ہیں فرماجو۔ آگے زوکیرو، زوکیرو بولتے ہیں شکر کو، چینی کو، ٹھیک ہے، زوکیرو چینی شکر۔ آگے جی میلے، میلے بولتے ہیں شہد کو۔ ایک الفاظ ہے میالے، وہ حرام گوشت ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ سمجھ گئے میالے، وہ جو باہر والا جانور ہوتا ہے میالے، ٹھیک ہے، یہ ہے میلے، میلے شہد۔ آگے سالے، سالے نمک۔ آگے سپونیاں، سپونیاں بولتے ہیں جی سپنج کو، جس کے ساتھ ہم برتن دھوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں سپونیاں، سپنج۔ آگے اچندینو، اچندینو بولتے ہیں لائٹر کو، جس سے ہم آگ لگاتے ہیں، اچندینو لائٹر۔ آگے اچیندرے الگاس، گیس آن کریں، اگر آپ کہیں جاتے ہیں کام کے لیے ریسٹورنٹ پہ تو اگلا بندہ آپ سے کہتا ہے اچیندرے الگاس کہ گیس آن کر دو، اچیندرے کا مطلب ہے جی آن کرنا، ٹھیک ہے، اچیندرے الگاس۔ آگے جی اباسارے الگاس، گیس کو کم کر دیں، ٹھیک ہے، اباسارے کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کم کرنا، ٹھیک ہے، الگاس گیس کو، ٹھیک ہے، تیز نہیں کر دینی ہے، اگلے بندے کی گل نو سمجھنا ہے کی پہ آندا ہے، ٹھیک ہے، یہ نہ ہو کہ کام خراب ہو جائے۔ اباسارے الگاس گیس کم کریں۔ آئی کیودرے الگاس، گیس بند کریں، اگر اگلا بندہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ گیس بند کر دیں، کیودرے کا مطلب ہے کم کرنا، کیودرے الگاس کہ گیس بند کریں۔ لے جی آج ہم نے وہ الفاظ سیکھے جن کا زیادہ تر استعمال کچن میں کیا جاتا ہے، اور جو کچن میں چیزیں استعمال ہوتی ہیں ان کے نام سیکھے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو دل کھول کے لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے انداز کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔